आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने गुज़िश्ता जुमे के दिन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो बानी PTI इमरान खान को ज़हनी मरीज़ करार दिया गया, इमरान खान को शोबदाबाज करार दिया गया, इमरान खान को झूठा डिक्लेयर किया गया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तहरीक इंसाफ की जानिब से अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ के खिलाफ झूठा, मनगढ़ंत और शर्मनाक किस्म का प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, कंपेन चलाई जा रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी के इजलास का जो एलामिया जारी हुआ, उसमें भी ये कहा गया कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान ने अपने हलफ की खिलाफ वर्जी की है। तो प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये जो प्रोपेगेंडा है, जो कंपेन है अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान जनरल अहमद शरीफ के खिलाफ, कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की है, सियासी मुदाखलत की है, सियासी मामलात में उनकी जानिब से मुदाखलत करने की कोशिश की गई है, तो इसमें हकीकत कितनी है? ये जो प्रोपेगेंडा है, जो कंपेन है अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान के खिलाफ, ये कितनी हकीकत पे मबनी है? तो सबसे पहले तो नाज़रीन मैं दो चीज़ें आपके सामने रखूँगा। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक सवाल यह किया गया जिसमें अहमद शरीफ साहब से पूछा गया कि आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से बज़ाहिर ऐसा लगता है कि जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगने जा रही है। अब आपको याद होगा कि जब यह सवाल किया गया, इस सवाल का DGISPR का जवाब क्या था? जनरल अहमद शरीफ साहब का कहना था कि मैंने तो हकाइक आपके सामने रखे हैं, किसी सियासी जमात पे पाबंदी लगाने ना लगाने का जो फैसला है वो रियासत ने करना है, वो हुकूमत ने करना है। ये फैसला मैंने या मेरे इदारे ने नहीं करना। एक और उनसे सवाल पूछा गया कि खैबर पख्तूनख्वा में क्या गवर्नर राज लगेगा? क्या आपकी तरफ से खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाने का कोई प्रपोजल पेश किया गया है? तो इस पर भी DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब का यह कहना था कि हमारी तरफ से ऐसा कोई प्रपोजल नहीं। गवर्नर राज लगाना है, गवर्नर राज नहीं लगाना, यह फैसला सियासी हुकूमत ने करना है, यह फैसला रियासत ने करना है, यह फैसला हमारे इदारे ने नहीं करना। अब ये दो सवाल ऐसे थे जो कि सियासी नौयत के थे, एक गवर्नर राज के नफाज का, दूसरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने के फैसले का। इन दोनों सवालों का जवाब देने से अहमद शरीफ साहब ने अवॉइड किया, गुरेज किया कि ये सवाल मेरे मनसब या मेरे इदारे से मुतल्लिका नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि तहरीक इंसाफ जो कंपेन चला रही है तर्जमान अफवाज पाकिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब के खिलाफ, उस कंपेन, उस प्रोपेगेंडे में हकीकत क्या है? और फिर जुमे के दिन जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, अहमद शरीफ साहब ने दरअसल उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया क्या है? उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में इदारे की जानिब से यह बताया गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की तरफ से, ख़ास तौर पे उनके बानी इमरान खान की तरफ से, अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ, अफवाज पाकिस्तान के सरबराह फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, उन्हें मलाइन किया जा रहा है, उनसे मुतल्लिक फेक न्यूज़ जो है वो सोशल मीडिया पे चलाई और फैलाई जा रही हैं। रकीक हमले किए जा रहे हैं इदारों पे, इदारों की शख्सियात पे। तो इन हालात में जब उन्होंने ये बताया कि एक शख्स जो अपने आप को पाकिस्तान से बालातर समझता है और वो ये समझता है कि वो है तो पाकिस्तान है, अगर वो नहीं तो पाकिस्तान नहीं, तो अहमद शरीफ साहब का कहना क्या था? अहमद शरीफ साहब ने कहा, अब ये हकाइक हैं कि जो पैगाम अडयाला जेल से मुलाकात के बाद बाहर आता है, उसमें इस ज़हनी मरीज ने, यानी इस शख्स ने, इमरान खान ने अपने पार्टी के लोगों को मीर जाफर, मीर सादिक करार दिया, यानी गद्दार करार दिया। बे क्यों मीर जाफर कहा गया, क्यों मीर सादिक कहा गया, क्यों गद्दार डिक्लेयर किया गया अपने पार्टी के अरकान को? उसकी वजह क्या थी? खान साहब ने कहा कि नेशनल यूनिवर्सिटी की जो सिक्योरिटी वर्कशॉप थी, ये उस वर्कशॉप में ये शरीक हुए थे। तो साफियों से उन्होंने सवाल किया कि अगर अफवाज पाकिस्तान के साथ आपका कोई ताल्लुक होना, आपका उनके किसी दफ्तर में जाना, ISPR में जाना, NDU की सिक्योरिटी वर्कशॉप में जाना, अगर ये गद्दार डिक्लेयर पाता है, अगर यही पैमाना है, यही मयार है, तो फिर आप साफी यहाँ पे जो बैठे हैं, ये तो आपको भी गद्दार डिक्लेयर कर दिया गया है। यहाँ पर ISPR के ऑफिस में पाकिस्तान के तालीमी इदारों के
جامعات کے کالجز کے اسٹوڈنٹ آتے ہیں, ان کے ساتھ انٹریکشن ہوتی ہے, تو کیا وہ سارے لوگ بھی غدار ہیں؟ اس بات سے پردہ ہٹایا گیا اور بتایا گیا کہ کیسے اداروں کے خلاف ملاقات کے بعد جو سوشل میڈیا پہ بیانیہ نریٹ کیا جاتا ہے, جو بیانیہ وائرل کیا جاتا ہے جس میں اداروں کی شخصیات کی, اداروں کی بدنامی ہوتی ہے, وہ بیانیہ کیسے وائرل ہوتا ہے. اڈیالہ جیل میں ملاقات ہوتی ہے, ملاقات کے بعد عمران خان کا ایکس اکاؤنٹ ایکٹیویٹ ہوتا ہے, وہاں سے پیغام جو ہے وہ پبلک ہوتا ہے, اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے جو مختلف چیپٹرز ہیں, جو مختلف عہدیداران ہیں, وہ اس اداروں کو ملائن کرنے والے, بدنام کرنے والے, من گھڑ شرمناک قسم کا جو پروپیگنڈا ہوتا ہے اس کو آگے سپریڈ کرتے ہیں, اس کو آگے پھیلاتے ہیں, اور پھر اس نیریٹو میں, اس شرمناک کمپین میں کیسے انڈیا شامل ہوتا ہے, کیسے افغانستان کا میڈیا شامل ہوتا ہے, وہ بھی ان کی طرف سے بڑی کریڈیٹی کے ساتھ بتایا گیا. تو وہ تو حقائق سے پردہ اٹھا رہے تھے. مسلسل جو جھوٹ بولا جا رہا تھا ادارے کے خلاف, اس جھوٹ کو بے نقاب کر رہے تھے, اس جھوٹ کو ڈیبنک کر رہے تھے. اب ناظرین, کسی بھی مہذب معاشرے میں, مہذب ملک میں اگر قومی سلامتی کے اداروں کے خلاف اس قسم کی کمپین چلے, اس قسم کا شرمناک پروپیگنڈا ہو, تو اس کو کبھی برداشت نہیں کیا جاتا. تو وہ جو جھوٹ تھا, جو شرمناک کمپین اور پروپیگنڈا تھا, جمعے کے دن اس پریس کانفرنس میں محض اس کا جواب دیا گیا, اور یہ بھی کہا گیا کہ ریاست سے کوئی بالاتر نہیں, اور اگر اس پروپیگنڈے کے ذریعے, جھوٹ کے ذریعے, شرمناک کمپین کے ذریعے اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ عوام اور فوج کے مابین وہ درار ڈالنے میں کامیاب ہو جائے گا, کیونکہ اس کا مقصد یہی بتایا گیا کہ اس پروپیگنڈے اور کمپین کا مقصد یہ ہے کہ فوج اور عوام کے مابین درار پیدا کی جائے. تو واضح طور پہ پیغام دیا گیا, حقائق اس پریس کانفرنس میں پبلک کے سامنے رکھنے کے بعد, میڈیا کے سامنے رکھنے کے بعد, کہ اگر کوئی سوچتا ہے کہ فوج اور عوام میں وہ تفریق پیدا کر دے گا, درار پیدا کر دے گا, تو اس کا باپ بھی پیدا نہیں کر سکتا. تو یہ تو سارے حقائق انہوں نے بیان کیے. جو پروپیگنڈا چل رہا تھا, جو سیاسی سوال ہوئے تھے پی ٹی آئی پہ پابندی کا, گورنر راج کا, اس کا انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا کہ وہ سوال جانے اور حکومت جانے, یہ حکومت کا فیصلہ ہوگا, یہ حکومت کا اختیار ہے. اس کے علاوہ ناظرین, اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس طارق محمود جہانگیری, جن کی ڈگری کا معاملہ منظر عام پہ آیا تھا, آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کے کیس سے متعلق سماعت ہوئی ہے. اس سماعت کا حوالہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے سے پہلے آپ کو بتاتے جائیں کہ جب ہم یہ پروگرام ریکارڈ کر رہے ہیں, اڈیالہ جیل کے باہر آج سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے. وہاں پر پریزنر وین بھی پہنچ چکی ہے, وہاں پر واٹر کینن بھی پہنچ چکی ہے, پولیس کی بھاری نفری وہاں پہ تعینات کی گئی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایس ایس پی آپریشن ہیں راولپنڈی کے ملک طارق صاحب, وہ بھی وہاں پہ اس ساری جو پولیس کی نفری وہاں پہ تعینات ہیں ان کی نگرانی کر رہے ہیں, ان کو ڈائریکشن جاری کر رہے ہیں. اور واضح طور پہ تحریک انصاف کو پیغام دیا گیا کہ آج کوئی سیاسی تماشا اڈیالہ جیل کے باہر لگانے کی اجازت نہیں دی جائے گی. تو دیکھتے ہیں کہ اتنی سیکیورٹی وہاں پہ ہائی الرٹ ہے, تو آج وہاں پہ ہوتا کیا ہے, تحریک انصاف کے کتنے لوگ جاتے ہیں, کارکنان جاتے ہیں نہیں جاتے. باقی جہاں تک بات ہے جیسے طارق محمود جہانگیری صاحب کی, تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب نے اور جسٹس اعظم خان صاحب نے جو پٹیشن ہے جہانگیری صاحب کی ڈگری سے متعلق, ان کی کوالیفیکیشن سے متعلق کہ وہ جج بننے کے اہل نہیں تھے, جب ان کو جج بنایا گیا ان کی ڈگری جو ہے اس پہ سوالیہ نشان تھا, اس درخواست کو جج صاحب کے خلاف کو وارنٹوں کی پٹیشن کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے قابل سماعت قرار دے دیا ہے. جسٹس جہانگیری صاحب کو نوٹس کر دیا ہے, 3 دن میں ان سے کراچی یونیورسٹی کی جو رپورٹ ہے کہ یہ فیک ڈگری ہے, بوگس ڈگری ہے, جج صاحب سے, جہانگیری صاحب سے 3 دن میں جواب مانگ لیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ فیڈریشن کو نوٹس کر دیا گیا ہے, سیکرٹری پارلیمانی کمیٹی کو نوٹس کر دیا گیا ہے, سیکرٹری جوڈیشل کمیشن کو بھی نوٹس کر دیا گیا ہے. تو 3 دن کے بعد اس کیس کی دوبارہ سماعت ہوگی. لیکن یہ آج کی جو عدالتی کارروائی ہے جس میں جج صاحب کو نوٹس کر کے ان سے جواب مانگا گیا ہے, یہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ جج صاحب کے لیے جیسے خطرے کی گھنٹی بج چکی ہے. اجازت چاہتے ہیں, اللہ حافظ.